3 बच्चों के गलों पे छुरी चलाई है किसने? सगी मां ने। खौफ आने लग गया है, अब अपने घर में रहते हुए भी खौफ आता है कि कोई तो आराम से छुरी चला सकता है। जब एक माँ ही अपने बच्चों पे छुरी चला सकती है तो किसी दूसरे के लिए तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, वो तो बहुत आसानी से छुरी चला सकता है, जिसके ऊपर चाहे चला सकता है। इतनी बेरहमी बेदर्दी लोगों में इस तरह की आ गई है कि पता ही नहीं चलता। अभी वो लोधरा पार्लर में जो लड़की के गले पे छुरी चली है वो तो अभी खबर पुरानी नहीं हुई कि ऊपर से एक माँ ने कारनामा अंजाम दे दिया कि माँ ने अपने 3 मासूम छोटे छोटे बच्चों के गले काट दिए छुरी के साथ। कहते हैं ना कि अगर माँ डायन हो तो वो अपने बच्चों को नहीं खाती, लेकिन यहाँ पर तो ये कहावत। नाज़रीन, कल शहर लाहौर में जालिम संगदिल मां ने सफाकियत की इंतहा कर दी, अपने ही 3 बच्चों की जान ले ली। अभी तक जितनी भी खबरें चल रही हैं सारी झूठ पर मबनी है। वजह मेन रीजन नहीं बताई गई जो पुलिस की तरफ से फाइनलाइज की गई है। वजह सिर्फ ये है कि बीवी अपने शोहर से तलाक लेना चाहती थी, शोहर अपने बच्चों की खातिर अपने बीवी को नहीं छोड़ना चाहता था, बीवी ने इश्क कहीं और लगाया हुआ था। अपने ही आबाई इलाके झंग में एक उसका जो दोस्त था, उसका नाम शहरियार पुलिस की तरफ से बताया जा रहा है, उसका सीडीआर भी निकलवाया गया है। उसने पहले कत्ल कर दिया अपने 3 बच्चों को और फिर अपने ही शोहर को कॉल करती है कि मेरा बीपी लो हो रहा है, मेरी तबीयत खराब हो रही है, फौरी आ जाओ। बीवी अपने शोहर के साथ बाहर से चली जाती है और उसने 3 बच्चों को कत्ल कर दिया हुआ है ऊपर। क्या माँ भी कभी कातिल निकली है? कोई सोच ही नहीं सकता कि माँ अपने 3 कम सन बच्चों को मौत के घाट उतार देगी। और फिर वहाँ पे पुलिस के सामने ड्रामे भी करती रही, बेहोश हो रही थी, बार बार रो रही थी, गिड़गिड़ा रही थी। बिल्कुल वो एक करैक्टर थी खतून और पुलिस के सामने अपने आप को बेकसूर साबित करना चाहती थी। ये मिसाल गलत साबित हो गई है कि माँ डायन हो ना हो अपने बच्चों को ज़रूर खा जाती है। अब आप बताएं कौन सा ऐसा सच्चा मुखलिस रिश्ता बचा है बाकी? जब माँ ही अपने बच्चों की सगी नहीं है तो किसी भी रिश्ते पे एतमाद करना, एतबार करना तो नामुमकिन है। बिल्कुल किसी पे भी एतबार नहीं किया जा सकता जब एक माँ अपने बच्चों की सगी नहीं है। एक माँ अपने बच्चों के ऊपर इतनी बेरहमी से, बेदर्दी से, वो भी मासूम बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, कि उनके ऊपर छुरी चला सकती है, तो फिर कौन सा रिश्ता रह गया है ऐसा कि जिसके ऊपर कोई इंसान एतबार कर सके? बहन का, भाई का, किसी खालाजाद बहन भाई का, किसी फुफीजाद बहन भाई का, कोई भी ऐसा रिश्ता नहीं बचा कि जिसके ऊपर एतबार किया जा सके। सिर्फ एक अपने आप पर ही अगर इंसान एतबार कर सकता है तो बस। इस डूब मरने का मुकाम है ऐसी माँ के लिए, लानत है ऐसी आशिकी मशूकी पर कि जो किसी भी लड़की या किसी भी औरत से ये बोले कि अपने फलां फलां को मार दो तो फिर मैं तुमसे इश्क करूँगा। वो कभी भी तुमसे इश्क नहीं करता, कोई भी है ना। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है लड़कियों की, औरतों की, कि जो समझती हैं कि शायद ये जो हमारे बच्चे हैं ये हमारे पाँव में बंधी हुई जंजीरें हैं, अगर इनको हम तोड़ देंगे तो हम आज़ाद हो जाएंगे और फिर हमें अगला बंदा जो है वो हमें फिर एक्सेप्ट करेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिसने तुम्हें एक्सेप्ट करना है वो तुम्हें ऐसा गलत मशवरा, ऐसा जुर्म करने को कभी नहीं कहेगा। और जो तुम्हें ऐसा जुर्म करने को कहता है ना, वो कभी भी तुम्हारा ना होता है, ना उसने तुम्हें अपनाना होता है। इस माँ की जरा वीडियो देखें आप। मुदस्सर ने माँ जी कितनी छुरियां मारी हैं आपकी बेटी को? 7 बार करे, 7 बार करे। मेरी बच्ची में सारा चीर दिया, सारा फोड़ दिया, कुछ नहीं छोड़ा। ये माँ अपनी बच्ची के इंसाफ के लिए रो रही है। इस माँ की बच्ची के गले पे छुरियों का वार किया गया है। 1 बार नहीं, 2 नहीं, 7 वार किए गए हैं उसकी छाती पे और उसके गले पे। और ये माँ तड़प रही है, रो रही है कि मेरी बच्ची का मुझे इंसाफ मिलना चाहिए, मेरी बच्ची के ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है मेरी बच्ची के ऊपर। और दूसरी तरफ देखें कि वो कातिल माँ, वो बेरहम, मैं क्या बोलूँ उस माँ को, अब वो लानती औरत। 1 बार लानत करने से कुछ नहीं, 100 बार भी ऐसी माँ पे, ऐसी औरत पे लानत की जाए तो कम है, जिसने किसी आशिक के कहने पर नन्ही कलियों को ऐसे तरोड़ मरोड़ के उनको ख़त्म कर दिया, उनकी दुनिया ख़त्म कर दी। बहुत दुख हुआ है, हद से ज़्यादा दुख हुआ है कि ये हमारा मुआशरा किधर जा रहा है। फोन देखता हूँ, कभी इधर भागता हूँ, कभी उधर भागता हूँ। बाद में देखा मेरी बेटी का यहाँ से गला कटा हुआ है, सीने पे वार हुए, मेरी बेटी ऐसे लेटी हुई। मैंने तो दुल्हन के लिए उसका करना था, वो आखिरी कब्र के लिए करके आया हूँ उसको कल जी। वो दरवाजे के अंदर आया एकदम से, उसने ना दोबारा आके यूं छुरियां पकड़ी उसने। 2 छुरियां थी? 2 छुरियां थी, यूं पकड़ी हैं। अच्छा। यूं पकड़ते ही मैंने कहा अरे ये क्या कर रहा तू? नहीं अंदाजा था हमने कि वो ऐसे करेगा। अंदाजा होता तो मैं अपनी बच्ची को कभी अकेले ना जाने देती। आपकी जो बेटी है उसकी सगी फूफो का बेटा है? जी जी, मेरे साथ बहुत जास्ती जुल्म हो गई। मैं कैसे जीवांगी, मैं कैसे करूँ? मेरी बेटी की एक एक चीज पसंद की आई रखी थी, मेरी बच्ची ने हाथ लगाया नहीं, कपड़ों को देखा भी नहीं। ये लोगों को क्या होता जा रहा है? लोग छुरियां चलाने पे उतर आए हैं। वो छुरियां के जिससे जानवर ज़िबा किए जाते हैं, वो छुरियां लोग अपने बच्चों पे चलाने लग गए हैं।
کہ یہ اتنا آسان ہو گیا آپ لوگوں کے لیے؟ تو خدارا ہر بندہ، ہر انسان اس معاشرے میں اگر رہنا ہے تو اپنے علاوہ اپنے کسی بھی رشتے پر اعتبار نہ کریں، ایک پل کے لیے بھی کسی کو پر اعتبار نہ کریں۔ یہ میرا پیغام ان ماؤں کو اور ان لوگوں کو ہے کہ جن کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے رحم ڈالا ہے، جن کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے احساس اور ہمدردی ڈالی ہے۔ احساس اور ہمدردی ختم اگر ہو جائے تو سگی ماں کے دل سے ہو جاتی ہے، جبکہ کہتے ہیں کہ ماں کا رشتہ تو ایسا ہے کہ بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی طمع کے، ماں کا خالص سچا پیار ہے اپنی اولاد کے لیے۔ ماں سب کچھ کر جاتی ہے، اپنی اولاد کو نہیں چھوڑتی، اپنی اولاد کے لیے مر جاتی ہے، مٹ جاتی ہے، لیکن اپنی اولاد کو نہیں چھوڑتی، اپنی اولاد کو تکلیف نہیں آنے دیتی۔ تو اس ماں نے کتنا بڑا ظلم کھڑا کر دیا۔ اس ماں نے تو 3 معصوم بچے، کتنے معصوم بچے بھی، ان کی عمر کیا تھی دودھ مانگنے کی، ابھی تو دودھ پینے کی ان کی عمر تھی، تو ماں نے تینوں بچوں کے گلوں پہ چھری پھیری۔ اس ماں کا ذرہ بھی اس کا دل نہیں تڑپا، اس کو اتنا بھی اس کو خدا کا خوف نہیں آیا، اس کو اتنا سا بھی ترس نہیں اپنے بچوں پہ آیا کہ میرے بچے اتنے چھوٹے چھوٹے ہیں، ان کو میں نے پیدا کیا ہے، ان کو میں نے پالا ہے۔ بچوں کی تو ایک ایک چیز یاد آ جاتی ہے ماں کو۔ بچے کو بخار چڑھ جائے نا، ہلکا سا بخار چڑھ جائے تو پیدا ہونے سے لے کر اس وقت تک، پیدا ہونے سے لے کے ماں کو ہر چیز یاد آ جاتی ہے کہ یہ میرا بچہ چھوٹا تھا، ایسا تھا، ایسا تھا، یہ تھا، اس کی یہ حرکتیں کی، یہ کام کی، یہ چھوٹا تھا، اس طرح کھیلتا تھا، اس طرح کھیلتا تھا۔ تو ماں اللہ سے رو رو کے دعائیں مانگتی کہ اللہ پاک یہ بخار جو میرے بچے کو چڑھ گیا اس کو جلدی جلدی صحت یاب کر دے۔ ماں تو اتنا تڑپتی ہے، بخار چڑھ جائے تو ماں اتنی پریشان ہو جاتی ہے کہ اللہ میرے بچے کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کر دے۔ اور یہ کیسی ماں ہے کہ جو نہ بیمار تھی نہ کچھ اور تھا، اپنے بچوں کو اس نے صحیح سلامت تندرست بچوں کو اس نے چھری چلا دی۔ کتنا بڑا ظلم ہے۔ اس ماں کو اس کی جو ہے نا سزا ملنی چاہیے، اس کی عاشق کو بھی اس کی عاشقی کی سزا ملنی چاہیے جس نے اتنا بڑا جرم کروایا ہے اس عورت سے۔ اور یہ دیکھیں لودھنا والا دیکھیں کہ اس لڑکی کا جس کے گلے کو اس کے پھپھو کے بیٹے نے چھری چلائی ہے، اس کا ذرا دیکھیں کہ اس کے ولیمے کا سوٹ دیکھیں جو اس نے اپنی الماری میں سجا کے رکھا تھا کہ یہ میں سوٹ اپنے ولیمے کے دن پہنوں گی۔ اس کو کیا پتا کہ اس کو تو شادی کا سوٹ پہننا بھی نصیب نہیں ہے اور وہ ولیمے کے بارے میں سوچ۔ یہ ابھی مجھے بھائی نے بتایا کہ یہ جو جوڑا ہے یہ دلہن نے اپنے ولیمے والے دن پہننا تھا۔ اب بدقسمتی سے یہ اس الماری میں ہی لٹکا رہے گا، کون اسے پہنے گا؟ یا پھر جو ہماری بہنیں جنہوں نے اس ظلم کی داستان کو دیکھا، وہ جب اس جوڑے کو دیکھیں گے تو یقین کریں وہ بھی خون کے آنسو روئیں گے کہ خدا کسی کی بیٹی کی ایسی قسمت نہ ہو۔ اس میں اور بھی بہت پیارے اور مہنگے کپڑے موجود ہیں جو دلہن نے اس گھر میں اپنے گھر میں آنا تھا اور اس نے پہننے تھے۔ اور بھی اس الماری میں کافی زیادہ سامان موجود ہے، کچھ اس کے جو پرائیویٹ چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی ہیں، اور کچھ اس الماری میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی تعداد میں جو کپڑے ہیں اور ادھر موجود ہیں۔ اب جب ہم اس کے سسرال آئے ہیں، سدرا کے سسرال والوں سے جب ہماری ملاقات ہوئی تو یقین کریں کہ ان سے مل کر ہمیں بہت اچھا لگا کہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ جو کسی کی بیٹی کو، اپنی بیٹی کی جو تکلیف ہے اس کو محسوس۔ اس ظالم نے اس کے اوپر چھریوں کے وار کر کے اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پتہ نہیں کس طرح ایک غریب باپ نے اپنی بیٹی کا جہیز بنایا ہوگا، پیسہ جوڑ کے کیسے بیٹی کا جہیز بنایا، لیکن جب خوشی کا ٹائم آیا، جب خوشی کا وقت آیا تو خوشیاں ان کی ماتم میں بدل گئی، ان کی خوشیوں کو نظر لگ گئی۔ اس لڑکی کا جہیز دیکھے، اس نے اپنی ایک ایک چیز، اس نے خود اپنی شاپنگ کی، اس کی ماں بتاتی ہے۔ اس کا اس مدثر لڑکے کے ساتھ کوئی چکر نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کی یک طرفہ محبت ہو اس لڑکے کی، لیکن خدا کے لیے اگر یک طرفہ بھی ہے نا تو اس کو پھر تم ضبط کر لو اپنے اندر، اس کو دفن کر لو، اس کو تم یک طرفہ ہی رہنے دو۔ اگر تم اظہار نہیں کر سکتے، اگر تم کچھ بھی نہیں کر سکتے نا، اظہار کر کے دیکھ لو، ہو سکتا ہے اگلا بندہ بھی کرتا ہو، اگر نہیں کرتا تو تم اپنی یک طرفہ محبت کو اپنے دل میں دفن کر لو، لیکن کسی کی جان نہ لو۔ خدا کے لیے کسی کے ماں باپ کو اتنا دکھی نہ کرو کہ ان کی جو ہے نا آہیں تمہیں لگ جائیں۔ کسی ماں باپ کو اتنا دکھی نہ کرو، کسی کے اوپر اتنا ظلم نہ کرو۔ اللہ کے پاس بھی تو جانا ہے نا، اللہ کو بھی تو منہ دکھانا ہے۔ کیا منہ دکھاؤ گے اللہ تعالیٰ کو؟ پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے دنیا میں، کیا کچھ ہو رہا ہے۔ کوئی اپنی ماں کو گھروں سے نکال رہے ہیں، جب جوان اولاد ہو جاتی تو ماں کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے، ماں کو اولڈ ہوم جو ہے نا اس میں چھوڑ کے آ جاتے ہیں ماں کو، اور کئی بچوں پہ مائیں چھریاں چلا رہی ہیں، کہیں کوئی رشتہ دار اٹھتا ہے تو لڑکیوں پہ، اپنے رشتہ داروں پہ چھریاں چلا رہی ہیں۔ یہ کیسا نظام ہے؟ اللہ کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو، خدا کا سامنا کرنا ہے۔ وہاں پر کیا بتاؤ گے، کیا بول کے اپنی جان چھڑواؤ گے؟ وہاں پر تو جھوٹ بھی نہیں چلے گا۔ خدا کا خوف کرو، کسی پر بھی ظلم کرنے سے پہلے 100 بار سوچو، 100 بار۔ آپ یقین کریں کہ یہاں پر ایک چھت کے اوپر پنکھا لگا ہوا ہے اور وہ جو سیلنگ ہے نا اس کے اندر اتنا سا سوراخ ہے، تو وہاں پر ہمارے کمرے میں نا چڑیوں نے گھونسلہ بنایا ہے۔
चिड़ियों ने घोंसला बनाया है, उनमें इतने तिनके लेकर आई हैं चिड़ियाँ हमारे कमरे में, इतने ज़्यादा कि मैंने एक दिन भी उनसे तंग नहीं आई कि ये क्यों गंद डाल रही है या क्या कर रही हैं। वो जितना भी डालती मैं खुद सफाई कर देती थी। मैं कहती कोई बात नहीं, इनको पता नहीं यहाँ पर कितना सुकून मिल रहा है। उन्होंने घोंसला बनाया, उन्होंने अपने बच्चे अंडे वहाँ पर दिए हैं, तो मैंने पंखा चलाए बगैर इधर बैठ जाती हूँ। अगर मुझे यहाँ पर कुछ करना है ना, जैसे कि मैं वीडियो बना रही हूँ, तो मैं पंखा बंद कर देती हूँ। मैं कहती हूँ अल्लाह ना करे ऐसा ना हो कि मैं पंखे से हवा ले रही हूँ और वो चिड़िया आ जाए कहीं से, खिड़की से या इधर से एक सुराख है वहाँ से आ जाए, तो कहीं उसका वो मर ना जाए, कहीं पंखे से कट के मर ना जाए। जो उसने इतनी मेहनत की, उसने तिनके जमा किए, उसने अंडे दिए हैं, तो उसके बच्चे निकलेंगे तो उनकी माँ नहीं होगी, उनका बाप नहीं होगा। तो ये चीज़ सोच के मुझे इतना दुख होता है। और यकीन करें मैं पंखा चलाए बगैर बैठी हूँ। मैंने कहा मैं पंखा नहीं चलाऊंगी, लेकिन उस चिड़िया को तड़पते हुए या उसको मैं कोई नुकसान, उसको तकलीफ नहीं दे सकती। मैं खुदा के लिए अपने दिल के अंदर रहम पैदा करो दूसरों के लिए। ये ज़रूरी नहीं होता कि खून के रिश्ते हों तो बंदे को फिर रहम दिल में फिर आता है, या फिर तकलीफ होती है, फिर दुख होता है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मोमिन है ना वो एक जिस्म की मानिंद है। अगर एक मुसलमान को तकलीफ होती है ना तो दूसरा उसकी तकलीफ को महसूस करे। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो सब कुछ उल्ट चल रहा है। यहाँ पर तो अपने बच्चों को कत्ल किया जा रहा है, यहाँ पर तो अपने रिश्तेदारों को, अपने खून के रिश्तों पर छुरियाँ चलाई जा रही हैं। ये कैसा मुआशरा है? अल्लाह ताला हम सबको हदायत दे, हम सबको अल्लाह पाक हम सबको सीधे रास्ते की हदायत दे। अल्लाह ताला हम सब गुमराह हो गए, अल्लाह ताला तू हमें बचा ले गुमराह होने से, हमें सीधा रास्ता दिखा दे। हम इतने बेहिस और बेदर्द और पता नहीं क्या बन गए हम। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे हर मुसलमान के बच्चों को, बच्चियों को। और ऐसी माओं पर 100 बार लानत है जो अपने बच्चों की भी सगी नहीं, और किसकी वो सगी हो सकती है। तो खुदा अपने अपने बच्चों की, अपने अपने रिश्तों की खुद हिफाजत करें। किसी के ऊपर इतना सा बेतमाद ना करें, किसी के ऊपर एक पल के लिए भी अपने बच्चे को भी ना छोड़ें। किसी भी जगह पे अपने बच्चे को, किसी की रहमो करम पे ना छोड़ें। अपने आप पे एतबार ख़त्म हो गया है तो किसी का हम क्या करें। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो अच्छी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।